Assalamualaikum everyone, hope you are all doing well. This is Zinia here and welcome to STEM International. What we're going to do today is we're diving into our new English 6 book और इस बुक के पहले चैप्टर को हम स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम है ब्रदरहुड. ब्रदरहुड का मतलब भाईचारा. एंड इन दिस इंटायर चैप्टर हम देखेंगे कि किस तरह से हमारा रिलेशन जो अदरवाइज भी हम अपनी फैमिली के लिए फ़ील करते हैं, फ्रेंड्स के लिए फ़ील करते हैं, जो एक कंसर्न, एक केयर का कॉन्सेप्ट है, वो सब का सब जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ इन रिलेशंस के बीच ही नहीं बल्कि इस्लाम हमें यही रिलेशनशिप दूसरों के लिए भी रखने को एक गाइडेंस देता है, एक लर्निंग देता है और प्रीच करता है कि हम इस तरह का रिलेशनशिप डेवलप करें. एंड व्हाई इज़ दैट नेसेसरी? फॉर द हेल्थ ऑफ द सोसाइटी. तो इस सब को समझना है हमने इन डीपर वेज और इसको किस तरह से इम्प्लीमेंट करना है. आइए इस चैप्टर को पढ़ते हैं और इस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट को समझते हैं. ऑलराइट स्टूडेंट्स, तो हम शुरू में ही देख रहे हैं देयर इज़ एन इमेज प्रोवाइडेड और इस इमेज में हम क्या देखते हैं कि पूरी एक सेटलमेंट हमें दिखाई जा रही है. घर हैं, डिफरेंट बिल्डिंग्स हैं और ऑफ कोर्स इससे हम कुछ वैल्यूज़ जो है वो निकाल सकते हैं. वो वैल्यूज़ क्या हैं, आइए उस पे थोड़ी सी नज़र डालते हैं. पहला कॉन्सेप्ट या पहली वैल्यू जो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि एवरीवन इज़ लिविंग विद ईच अदर पीसफुली. अपने अपनी स्पेस में एक दूसरे को स्पेस की भी रिस्पेक्ट है, एक दूसरे की स्पेस की और अपनी स्पेस की भी जो है वो यहाँ पे अवेयरनेस है. और ये साथ में रहना, मिलजुल के रहना इज़ द वैल्यू ऑफ ब्रदरहुड. तो व्हाट वी कैन सी फ्रॉम हियर इज़ कि ब्रदरहुड को भाईचारा जो है एक बंदे का दूसरे इंसान के साथ जो एक इंसानियत का ताल्लुक़ होता है, केयर का कॉन्सेप्ट है, वो सब हमें यहाँ पे नज़र आता है. फिर कोऑपरेशन. ऑफ कोर्स कहीं पे भी इस तरह की सोसाइटी बग़ैर कोऑपरेशन के नहीं बन सकती. दैट इज़ अ श्योर थिंग. सो व्हाट वी सी ओवर हियर इज़ कि कोऑपरेशन है, राइट. एंड देन लास्टली पेशेंस. एक दूसरे को आराम से एक्सेप्ट करके, एक दूसरे को टॉलरेट करके, उनकी डिफरेंट बातों जो आपके लिए मे भी नॉर्मल ना हो लेकिन दूसरे का वो नॉर्मल होता है, तो इस सब चीज़ों को समझ के, जान के और इन चीज़ों के लिए एक्सेप्टेंस रखते हुए पेशेंस के साथ एक सोसाइटी आपस में लोग जो हैं वो इकट्ठे रहते हैं. दिस इज़ व्हाट वी गेट फ्रॉम द पिक्चर ऑफ द गिवन सोसाइटी और बिल्डिंग्स और कम्युनिटी. बिफोर वी स्टार्ट स्टूडेंट्स, लेट्स सी कि कुछ सिचुएशंस ऐसी हैं जहाँ पे कुछ एक्शंस ऐसे होते हैं जिससे हम भाईचारा या ब्रदरहुड जो है वो शो करते हैं. सो लेट्स सी कि आपने ऐसे कौन कौन से एक्शंस आज तक किए हैं जिसमें भाईचारा आपने प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट किया है. नंबर 1, हेल्पिंग ए क्लासमेट हु हैज़ फॉरगॉटन हिज बुक. कोई ऐसा क्लासमेट जो अपनी बुक भूल गया हो, उसको क्या आपने हेल्प किया? अगर हाँ तो यू कैन पुट अ टिक ऑन पेज 5 at the very top, right? Second, laughing at someone who makes a mistake. अगर किसी ने कभी कोई मिस्टेक की है तो क्या आप उस पर हंसे हैं? और क्या हंसना चाहिए? क्या आप समझते हैं कि ये ब्रदरहुड के उसके अंडर आता है, करेक्टरिस्टिक्स के, एथिक्स के, वैल्यूज़ के, कि अगर किसी से कोई मिस्टेक हो जाए तो हम उस पर हंसें, ना कि हम उसकी हेल्प कर दें. नंबर 3, शेयरिंग लंच विद अ फ्रेंड हु हैज़ नथिंग टू ईट. एक ऐसा फ्रेंड जिसके पास खाने को नहीं है, लंच भूल गया, नहीं लाया, व्हाटसोएवर, क्या उसके साथ आपने कभी अपना लंच शेयर किया? अगर हाँ तो नाइस एंड गुड, यू कैन पुट अ टिक. इफ नॉट देन you'll have to think about it, right? Fourth, refusing to help because it is not your duty. अगर आपकी ड्यूटी नहीं है, आप समझते हैं कि मुझे हेल्प यहाँ नहीं करनी चाहिए और आप वहाँ पे रिफ्यूज़ कर देते हैं बिल्कुल हेल्प करने से. क्या ऐसा भी कोई मौका था? क्या कभी आपने ऐसा किया है? एंड वुड यू वांट टू थिंक अबाउट इट? और आखिरी ऐसी सिचुएशन है स्पीकिंग पोलाइटली टू अदर्स इवन व्हेन यू आर अपसेट. कि अगर आप बहुत गुस्से में भी हैं या किसी की वजह से अनॉयड भी हैं तो तब भी क्या आपने पोलाइटली उनके साथ बात की या नहीं, या फिर आपने उसी तरह से उनको जवाब दिया जैसे उन्होंने आपसे बात की. सो ऑल ऑफ दीज आपने किया या नहीं किया. दैट इज़ गोइंग टू हेल्प यू अंडरस्टैंड कि क्या वाकई आप भाईचारे के कॉन्सेप्ट को समझते हैं, उसके कोर को, या फिर देयर आर ways in which you still need to improve. So what do you understand by the word brotherhood is what we are to understand
after reading this entire topic. तो आइए पढ़ना शुरू करते हैं. Let's read. After the hijrah of the Prophet Hazrat Muhammad Rasulullah Khatamun Nabeen sallallahu alaihi wasallam from Makkah to Medina, the Muslims of Makkah slowly one after another started leaving for Medina. Prophet Muhammad peace be upon him की हिजरत के बाद, कहाँ से? मक्का से मदीना हिजरत के बाद मक्का के जो मुसलमान थे वो भी एक एक करके one after another उन्होंने भी मदीना की तरफ रवाना होना शुरू कर दिया. This marked the beginning of a unique and strong brotherhood that developed in Medina. और यहाँ से फिर हमें एक मुनफरिद, एक यूनिक और एक स्ट्रॉन्ग मजबूत भाईचारे का जो एक पूरा का पूरा इंसिडेंट है, एक पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट है, वो डेवलप होता हुआ नज़र आता है. कहाँ? मदीना में. The people of Medina were called the Ansar, which means helpers. मदीना के जो लोग थे उनको अंसार कहा जाता था और अंसार का मतलब है हेल्पर, मदद करने वाला, मददगार. They welcomed the Muslims who migrated from Makkah with open hearts. और जब मक्का से मुसलमान मदीना हिजरत करके आए तो अंसार ने उनको पूरे खुले दिल के साथ जो है वो इस्तकबाल किया. These migrants were called the मुहाजिरीन, meaning emigrants. और ये जो हिजरत करके मुसलमान आ रहे थे उनको मुहाजिरीन कहा गया था. और मुहाजिरीन का मतलब ही ये है वो शख्स जो कि एक जगह से दूसरी जगह हिजरत करता है. Hazrat Muhammad Rasulullah Khatamun Nabeen sallallahu alaihi wasallam gathered 90 Muslims, half of them Ansar and other half Muhajirin, in the house of Hazrat Anas bin Malik raziyallahu ta'ala anhu. Prophet peace be upon him ने क्या किया कि उन्होंने 90 मुसलमानों को इकट्ठा किया. किन के घर? हज़रत अनस बिन मलिक के घर. और उनमें से आधे जो थे वो अंसार थे और आधे मुहाजिरीन थे. There he, Khatamun Nabeen sallallahu alaihi wasallam, officially established brotherhood between them. वहाँ पे हज़रत अनस बिन मलिक के घर पे ये एक बाज़ाब्ता तौर पर भाईचारा जो है वो कायम किया गया. This brotherhood was not only in words but also in action. अब ये सिर्फ और सिर्फ कहने की हद तक नहीं था भाईचारा, बल्कि हमें एक्शंस में होता हुआ भी दिखता है. The Ansar were willing to share everything they had with their Muhajir brothers. जो अंसार थे उनको इसमें कोई इशू नहीं था कि वो अपने जितनी भी प्रॉपर्टी, चीज़ें, ये वो वगैरह जो कुछ भी उनके हाथ में है वो शेयर करें. किन के साथ? जो मुहाजिरीन आए थे, जो अपने मुहाजिर भाई थे, बिकॉज यहाँ पे अब भाईचारा का कॉन्सेप्ट जो है वो डेवलप हो रहा है. The मुहाजिरीन had no material possessions but they were hard working and honest. उनके पास जो मुहाजिरीन थे जो हिजरत करके आए थे उनके पास कुछ मटेरियल पोजेशन तो अपनी नहीं थी, राइट, लेकिन वो हार्ड वर्किंग थे, मेहनत करने वाले थे, मेहनती थे और दयानतदार थे, ऑनेस्ट थे. तो they worked in the orchards and markets and very soon they became self-reliant and successful. तो इस honesty और hard work या फिर अंतक अपनी जो मेहनत की एक उनके अंदर करेक्टरिस्टिक था, उसकी बेसिस पे उन्होंने ऑर्चर्ड्स में और मार्केट्स वगैरह में काम करना शुरू किया. ऑर्चर्ड्स बागात को कहा जाता है, मार्केट्स माने बाज़ार, राइट. वहाँ पे काम करना शुरू किया और बहुत ही जल्द अपनी इन खसूसियात की वजह से व्हाट दे डिड वाज कि वो सेल्फ रिलायंट, खुद मुख्तार और सक्सेसफुल, कामयाब भी हो गए. Hazrat Muhammad Rasulullah Khatamun Nabeen sallallahu alaihi wasallam, guided by Allah subhanahu wa ta'ala, taught the people to purify their souls and practice good manners. Prophet peace be upon him ने लोगों को क्या सिखाया? उन्होंने ये सिखाया कि कैसे जो है वो रूहानी तौर पे लोगों को अच्छा होना चाहिए, साफ दिल के साथ रहना है और गुड मैनर्स, अच्छा इखलाक किस तरह से प्रैक्टिस करना है. Allah subhanahu wa ta'ala revealed ayat in different situations to guide the Muslims. और ऐसे ही अल्लाह ताला ने भी मुसलमानों के लिए उनके मुख्तलिफ हालात के मुताबिक रहनुमाई करने के लिए आयात भी नाजिल फरमाई. So these same ayat continue to guide mankind today. और वही आयात जो तब जब मुसलमानों ने हिजरत की थी और मुश्किलात का एक पूरा का पूरा माहौल था और उन्होंने वो मुश्किल हालात फेस किए थे, तब जो रहनुमाई के लिए आयात नाजिल फरमाई गई थी वही आज भी इंसानियत की रहनुमाई के लिए हैं. दिस इज़ वन ऑफ द मिरेकल्स ऑफ द कुरान. और ये एक मौजज़ा है, एक मिरेकल है कि वही आयात जो इतने टाइम पहले रेलिवेंट थी वो आज भी मैनकाइंड के लिए रेलिवेंट हैं. हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम also encouraged the habit of not asking anyone for help
unless one was completely helpless. اور Prophet peace be upon him نے ایک اور عادت جو ہے اس کو بہت ہی زیادہ انکریج کیا, اس کی حوصلہ افزائی کی, وہ یہ کہ بھئی مدد کے لیے تب تک نہ پوچھیں کسی کو جب تک بالکل ہی کوئی اور رستہ نہ رہ جائے, بالکل ہیلپلیسنس نہ ہو, تب ہاں آپ ہیلپ کا پوچھ سکتے ہیں. ایز اے ریزلٹ آف آل دیز ایفرٹس پیس واز اسٹیبلشڈ ان مدینہ. اور ان سب ایفرٹس کی وجہ سے, یہ ساری تمام کوششیں جو کیں, جو ایک نیا طریقہ سکھایا, بھائی چارے کا جو ایک کانسیپٹ دیا, ان سب ایفرٹس کی وجہ سے مدینہ میں امن قائم ہوتا ہوا, پیس اسٹیبلش ہوتا ہوا ہمیں نظر آیا. دس لیڈ ٹو دی ڈیولپمنٹ آف اے اسٹرانگ, سیکیور, ویل ایڈمنسٹرڈ اینڈ پراسپیرس سوسائٹی. اور اس سب کی وجہ سے ایک اسٹرانگ, مضبوط, ایک سیکیور مطلب محفوظ, ویل ایڈمنسٹرڈ ایک منظم, اور پراسپیرس سوسائٹی ایک خوشحال معاشرہ جو ہے وہ ترقی کرتا ہوا ہمیں نظر آتا ہے. جیوگرافکلی دا نیئرسٹ پیپل ٹو مدینہ ور دا جیوز. اب جیوگرافکلی جس طرح اگر ہم دیکھتے ہیں, مطلب ریجنل جو پراکسیمٹی ہوتی ہے, کلوزنس ہے, اس میں مدینہ کے بالکل پاس رہنے والے جو لوگ تھے, سب سے قریب ترین لوگ جو تھے وہ جیوز تھے, یہودی تھے. So they harbored ill will and evil intentions towards the Prophet حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اور یہ جو جیوز تھے, یہ یہودی جو تھے, ان کے دل میں جو ہے وہ بیسکلی ایک نفرت اور ill جو ہے وہ ان کی intentions تھیں towards the Prophet himself. However, they were so greatly impressed first by the Prophet Rasulullah Khatam al-Nabeen sallallahu alayhi wa alihi wasallam himself, and second by the society developing before their eyes, that they did not openly show their hatred. لیکن جب انہوں نے سارا کا سارا معاشرے میں خوشحالی ہوتی, ترقی ہوتی خود دیکھی, تو پہلے تو وہ امپریس ہوئے پروفٹ پیس بی اپون ہم کے خود کیریکٹر سے, اور دوسرا پھر اس معاشرے کی ڈیولپمنٹ سے جو انہوں نے اپنی آنکھوں سے خود دیکھی, اور اس وجہ سے انہوں نے اپنی جو نفرت تھی اس کو اوپنلی شو نہیں کیا. The Jews also benefited from the peace and strong economy and their businesses flourished. اور وہ کیوں نہیں انہوں نے شو کیا, کیونکہ وہ ساری ترقی سے خود بھی بینیفٹ ہو رہے تھے, فائدہ اٹھا رہے تھے, اور ان کا کاروبار جو ہے وہ بھی خوب پھولنے پھلنے لگا. So therefore, when Hazrat Muhammad Rasulullah Khatam al-Nabeen sallallahu alayhi wa alihi wasallam decided to conclude a treaty, they did not hesitate to participate. پھر Prophet peace be upon him نے کیا کیا کہ انہوں نے ایک معاہدہ کرنے کا فیصلہ کیا, اور اس معاہدے کے فیصلے کو جو ہے یہودیوں نے بہت ہی فائن طریقے سے جو ہے کہہ دیا کہ ہاں دے ایگریڈ ٹو اٹ, اور انہوں نے بالکل بھی جو ہے اس کی نہ مزاحمت کی اور نہ ہی کوئی ہچکچاہٹ محسوس کی کہ ہمیں یہ پتہ نہیں کہ ٹریٹی سائن کرنی چاہیے یا نہیں. The treaty bound the Jews to certain rules. The main points were, اب اس ٹریٹی یا اس معاہدے کے تحت جو ہے کچھ اصول جو ہے وہ رکھے گئے تھے جس کے جو جیوز یا یہود جو تھے وہ پابند تھے کہ انہوں نے فالو کرنے ہی کرنے ہیں. They were obligated to follow them. وہ کیا تھے, ان میں سے کچھ مین پوائنٹس جو ہیں وہ نیچے دیے گئے ہیں. Let's read that. If Medina was attacked by a third party, the Muslims and the Jews would help one another. کہ اگر مدینہ پر کسی بھی تیسرے فریق نے حملہ کیا, کوئی بھی تھرڈ پارٹی اس پہ اٹیک کرتی ہے, تو پھر مسلمان اور جو یہود ہیں, جو Muslims and Jews, they would together work in order to safeguard Medina. They would boycott the Quraysh commercially, کہ commercially طور پہ یا تجارتی جو ایک طور پہ جو ہے وہ boycott کیا جائے گا کس کو, قریش کو. And the third point was کہ Muslims and Jews would live in peace and any dispute would be decided by the Prophet Hazrat Muhammad رسول اللہ خاتم النبین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. that کہ مسلمس اور جو یہودی ہیں آرام سے امن کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ رہیں گے, اور ان کیس کوئی بھی جھگڑا ہوتا ہے, کوئی بھی ایشو بنتا ہے, تو اس کا جو اینڈ ڈیسیجن ہے یا الٹیمیٹ جو اس کے اوپر رولنگ ہوگی وہ کس کی ہوگی, پروفٹ محمد پیس بی اپون ہم کی. Although the Jews agreed to the treaty, they were not truthful. کہ اگرچہ اب یہودیوں نے معاہدے پر تو ہاں کر دی, متفق بھی ہو گئے, لیکن وہ سچے نہیں تھے, ان کے دل میں پھر بھی کوئی نہ کوئی خار تھی. They secretly continued spying and conspiring with the enemies of the Muslims, especially the Quraysh. Treaty کے accordingly قریش کو بائیکاٹ کرنا تھا, لیکن اس سچے نہ ہونے کی وجہ سے وہ سیکریٹلی خفیہ طور پر مسلمانوں
کے دشمنوں کے ساتھ اسپیشلی قریش کے ساتھ ہی جو ہے وہ جاسوسی اور سازشیں جو ہے وہ بناتے رہے کرتے رہے. The Quraysh were furious because they could not get their hands on the Prophet حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. قریش کو اس بات کا غصہ تھا کہ وہ پرافٹ تک پہنچ نہیں پا رہے تھے. To escape the torture and injustice of the Quraysh, the Muslims left Makkah one by one and left city almost empty. اس پرٹیکولر ظلم اور ناانصافی جو قریش ان پہ کرتی تھی مسلمانوں پہ، مکہ کے مسلمانوں پہ، اس سے بچنے کے لیے مکہ کے مسلمان جو ہے وہ ایک ایک کر کے شہر کو چھوڑتے گئے اور شہر آلموسٹ کمپلیٹلی جو ہے وہ خالی ہو گیا. دی نیوز آف اے پراسپیرس سوسائٹی ڈیولپنگ ان مدینہ فردر انکریز دیئر ایج. اور مدینہ میں جو ایک ترقی یافتہ اور خوشحال ایک سوسائٹی، ایک معاشرہ جو شکل پا رہا تھا، اس کو دیکھ کر قریش کو اور زیادہ ان کے غصے میں یا پھر مزید جو ہے وہ اضافہ ہوتا گیا. The Quraysh depended on trade for their livelihood and their caravans had to pass by Medina to reach major trade centers. قریش کا یہ کام تھا کہ ان کی کیراوانز جو ہیں تجارتی جو کام تھے ان کے لیے قافلے وغیرہ جو ہوتے تھے وہ تجارتی مراکز تک پہنچنے کے لیے مدینہ سے ان کو گزرنا پڑتا تھا. دس بیکیم دیئر ویکنیس. اور یہ جو بیسکلی روٹ ان کو لینا پڑتا تھا یہ ان کی کمزوری بن گئی. دے نیور مسڈ اے چانس ٹو ٹیز دا مسلمس آف مدینہ اور ریسپونڈیڈ وتھ کریج. قریش نے کوئی ایسا موقع نہیں چھوڑا کہ وہ جو مدینہ میں رہنے والے مسلمان تھے ان کو تنگ کر سکیں، لیکن مدینہ کے مسلمانوں نے ہمیشہ جرت کے ساتھ رسپونڈ کیا. دے رسپونڈیڈ ود courage. Many minor conflicts took place. The Quraysh could neither defeat nor frighten the Muslims. And each clash made them more furious. بہت ڈھیر ساری ایسی چھوٹے جھگڑے جو ہیں وہ ہوتے رہے اور قریش نہ ہی تو مسلمانوں کو کبھی اس میں شکست دے سکا اور نہ ہی وہ خوف زدہ کر سکا ان کو، اور اس وجہ سے وہ زیادہ غصہ ہوتے گئے. A large number of these clashes are recorded in history. During this period, Allah subhanahu wa ta'ala revealed ayat to strengthen the Muslims and prepare them for the challenges that lay ahead. اور اس عرصے میں ڈھیر ساری جنگیں ہوئیں، ڈھیر سارے کلیشز ہوئے، اور اس سب میں اللہ تعالیٰ نے کچھ ایسی آیات جو ہیں وہ اس دوران نازل کی جس کے تھرو مسلمانوں کو جو ہے وہ ایک اسٹرینتھ یا مضبوطی جو ہے وہ ان تک پہنچائی جائے، ایک گائیڈنس دی جائے کہ آل از ویل. سو دس از ویئر وی نیڈ ٹو اسٹارٹ تھنکنگ کہ you might also see how did brotherhood help in building a peaceful society in Medina. کہ وہ بھائی چارے کی وجہ سے اتنی prosperity اور اتنی development کے ارد گرد کے جو neighbors تھے، جو enemies تھے، they were all feeling jealous and so. تو how do you think that it helped in building a peaceful society in Medina? Think about it. اور second question جس کو آپ نے سوچنا ہے that is how can you practice brotherhood and cooperation in your own community. اپنے ارد گرد اور اپنے معاشرے میں اور اپنی جگہ جہاں پہ آپ رہتے ہیں وہاں ایک دوسرے کے ساتھ کیسے آپ کوآپریٹ کر سکتے ہیں، کیسے بھائی چارہ جو ہے اس کو پریکٹس کر سکتے ہیں اور زندگی میں مینیفیسٹ کر سکتے ہیں. Alright students, تو یہ ہم نے پڑھا چیپٹر نمبر 1 brotherhood، اور brotherhood مطلب کہ بھائی چارہ. and what we learned from here is کہ کس طرح سے بھائی چارہ نہ ہی تو صرف ہمارا ریلیشن with others اس کو اسٹرینتھ دیتا ہے، ایک کنسرن اور کیئر کا ایک ایلیمنٹ ایڈ کرتا ہے، لیکن اس کی جگہ پہ بردرہڈ یا پھر بھائی چارہ اگر تو سوسائٹی یا کمیونٹی میں ہوتا ہے تو ایگزامپل آف مدینہ از سیٹ فورتھ کہ کیسے وہ سوسائٹی پراسپیرس بنتی ہے، کیسے وہ ڈیولپ ہوتی ہے، اور اس کی ڈیولپمنٹ کی وجہ سے کس طرح باقی جو ہے وہ ریجنس انفلوئنس ہوتے ہیں. سو مے بی دس از ون وے ان وچ وی کین آلسو گو فار بیٹر فیوچر اگر ہم اپنی بات کرتے ہیں، اپنی سوسائٹی کو ایلیویٹ کرنا چاہتے ہیں. Alright students, تو پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں in which we are going to dive into the exercise, and till then take care and Allah Hafiz.